खुदावंद भला है, उसकी शफकत अब्दी है और उसकी वफादारी पुश्त दर पुश्त कायम रहती है। वो बादशाहों का बादशाह है और इलाहों पर शाह अजीम है और वो हमेशा अपने लोगों के साथ रहता है। आमीन। आपको चाहे ऐसा गुमान हो कि खुदा इन दिनों मेरे साथ नहीं है, मेरे हालात बुरे हैं, शायद खुदा मेरी किसी बात की वजह से मुझसे दूर हो गया है, मुझे छोड़ गया है, या वक्ती तौर पर खुदा की बरकत मेरे साथ नहीं है, तो ऐसा हरगिज़ नहीं है। ये बात गलत है, ये गलत ख्याल है। जब आप पैदा भी नहीं हुए थे, मैं पैदा नहीं हुआ था, हम पैदा भी नहीं हुए थे, खुदा उस वक्त से हमारे साथ। आमीन। बनाए आलम से पेशतर, इससे पहले कि वो इस कायनात को बनाता, मैं और आप उसके माइंड में थे, उसके जहन में थे। उसको पता था कि मेरे ये बच्चे मियाँ मीर में होंगे, ये बच्चे यूहन्नाबाद में होंगे, ये बच्चे अमेरिका में होंगे, कनाडा में होंगे। उसे पता था कि मेरे बच्चे कहाँ कहाँ होंगे। अभी कायनात बनी भी नहीं थी, लेकिन आप पहले से ही खुदा के मंसूबे में हैं। सो ये खुदा की बड़ी बरकत है कि उसने आज फिर हमें यह मौका फराहम किया कि हम उसकी हजूरी में आए हैं। यहूदा का आम खत, मुकाशफा की किताब से पहले ये मुख्तसर सा खत है। इसका एक ही चैप्टर है और इसकी कुल 25 आयात हैं और हम इसकी 20वीं और 21वीं आयत खुदाम के कलाम में से तिलावत करेंगे। यहूदा का आम खत, उसकी 20वीं और 21वीं आयत। खुदावंद के जिंदा पाक कलाम में यूं लिखा है, मगर तुम ए प्यारो अपने पाक तरीन ईमान में अपनी तरक्की करके और रूहुल कुद्स में दुआ करके अपने आप को खुदा की मोहब्बत में कायम रखो और हमेशा की जिंदगी के लिए हमारे खुदावंद यीशु मसीह की रहमत के मुंतजर रहो। आमीन। ये खत जब लिखा गया तो उस दौर में रूहानी बरगश्तगी जो थी वो अपने अरूज पर थी। ऐसे लोग कलीसियाओं में आ रहे थे जो नाम के मसीही थे, चूंकि उनका ताल्लुक ही मसीह से कोई नहीं था। जिस शख्स का ताल्लुक मसीह से नहीं है वो बड़ी जल्दी से आता है कलीसियाओं के अंदर और वो जगह बनाने की कोशिश करता है, लेकिन बहुत जल्द ही लोग देखते हैं कि वो वापस चला गया, वो बरगश्ता हो जाता है, क्योंकि वो तने के साथ पैबस्त ही नहीं हुआ होता। आपको याद होगा कुछ दिन पहले की बात है, कुछ तेज हवाएं चली दोपहर के वक्त, तो मेरे घर के बाहर ही एक दरख्त है जिसका आधा हिस्सा मेरे घर में भी आता है। तो तेज हवा की वजह से वहां पर उन्होंने उसकी कुछ शाखें काट कर नीचे फेंक दी थी, लेकिन कुछ शाखें ऐसी थी जो बड़ी थी, वो उसके अंदर फंस गई थी, वो उनसे निकली नहीं, वो मजदूर वहीं छोड़ गए। तो जो मेरा बॉस था, मालिक था मेरा, उसने कहा कि यार ये खतरनाक बात है, खुदा ना खास्ता ये तुमने काट तो दी हैं, अब अगर हवा चलेगी तो ये नीचे गिर जाएंगी, आप इसको निकाल दो। वो कहने लगे जी ये फंस गई हैं, ये निकल नहीं रही, हम सुबह आके निकाल देंगे। लेकिन हुआ क्या, अगले दिन वो ना आए और तेज हवा आ गई, और हवा के आने से ये हुआ कि वो शाखें जो उन्होंने काट दी थी, चूंकि वो तने से अलग हो गई थी, जब हवा चली तो वो नीचे गिर गई। लेकिन खुदा का शुक्र है नीचे था कोई। तो मैं ये बताना चाहता हूँ, वो मसीही जो अटके हुए हैं, मसीह के साथ पैबस्त नहीं है, उनका मसीह के साथ कोई ताल्लुक नहीं है, लेकिन वो चर्च आ रहे हैं, वो दया यकी दे रहे हैं, मसीह को अपना आप नहीं दिया, तौबा नहीं की, निजात नहीं पाई। अभी जैसे पादी साहब ने बताया कि कुछ रिक्वेस्ट आई हैं कराची से, उन्होंने कहा कि जी हमारे लिए दुआ करें। हम लोगों को कहते हैं जी हम आपके लिए ज़रूर दुआ करेंगे, आप भी अपने लिए दुआ करें, लेकिन ये सबसे पहली दुआ अपने लिए ये करें कि खुदावंद मैं गुनाहगार हूं, मैं अपना आप तुझे देता हूं, मैं तेरे साथ चलूंगा, अपनी जिंदगी को खुदावंद के सुपुर्द कर दे। ये सबसे पहला असूल है रूहानी जिंदगी का। अगर हमने ये नहीं किया तो बाकी सारे काम बेकार हैं। तो यहूदा ने जब ये खत लिखा तो उस वक्त ऐसे लोग कलीसियाओं के अंदर बेशुमार थे जो आते थे कलीसियाओं में, अपना हक जिताते थे, ईमानदारों को डिस्टर्ब करते थे और फिर बरगश्ता हो जाते थे। मैं आपको एक बात बताऊं, जो शख्स बरगश्ता हो जाता है वो दूसरे लोगों के लिए ठोकर का बायस बनता है। कैसे? मैंने बहुत से लोगों को देखा, उन्होंने बपतिस्मा लिया, वो कलाम भी पढ़ते थे, दुआ भी करते थे, बहुत अच्छा चलने लगे, बुरे काम भी उन्होंने वक्ती तौर पर छोड़ दिए। लेकिन हुआ क्या, कुछ दिनों के बाद उनकी जिंदगी के अंदर वो दुनियावी मोहब्बत दोबारा से जाग उठी। दुनियावी मोहब्बत उसी वक्त जागती है जब हम खुदा को वक्त देना छोड़ देते हैं, जब हम खुदा को अपनी पहली तरजीह नहीं रहने देते बल्कि दूसरी चीज़ों को अपनी तरजीहात में शामिल कर लेते हैं, और वक्त के साथ साथ हमारी मसीह के साथ मोहब्बत कम होती जाती है और दुनिया के साथ मोहब्बत बढ़ती जाती है। तो बहुत से लोगों को हमने देखा, बपतिस्मा लिया, सब कुछ किया, लेकिन जब वो अपनी दुनियावी जिंदगी में वापस गए तो वो बहुत से ईमानदारों के लिए ठोकर का बायस बन गए, बहुत से लोगों के लिए। और जब हम घरों में जाते हैं तो वो कहते हैं जी देखो जी वो तो बपतिस्मा लिया हुआ, तो वो शराबें पी रहा है, तो हमने तो बपतिस्मा नहीं लिया हुआ, हम तो उससे अच्छे हैं। वो लोगों के लिए ठोकर का बायस बन रहे। और ऐसे लोगों के लिए बड़ी खतरनाक बात है जो खुदाम यीशु मसीह ने कही कि जो किसी के लिए ठोकर का बायस बने, चक्की का पार्ट उसके गले के अंदर डाल के उसको समुद्र की
तह के अंदर फेंक दो। ये बहुत सख्त सजा है। अगर आपने कभी ऐसी मौत देखी हो तो ये बड़ी खतरनाक मौत है। किसी को आप चेन अप कर दें और एक भारी पत्थर उसके गले में लटका के उसको जहाज से नीचे फेंक दें, बहरी जहाज से, तो वजन की वजह से वो ऊपर नहीं आ सकेगा, वो नीचे ही जाएगा और तह के अंदर ही डूब के मर जाएगा। ऐसा शख्स जो मसीही कहलाता है, मसीह होने का दावेदार है, लेकिन अपनी जिंदगी से दूसरों के लिए ठोकर का बाइस बनता है, खुदा उससे इस बात के लिए हिसाब लेगा। तो यहूदा ने जब ये खत लिखा तो बहुत सी बातें इसी किस्म की उसके जहन में थी, लेकिन वो ईमानदारों को अलर्ट करता है, वो ईमानदारों को इस बात की तालीम देता है कि उन्होंने अपने आप को मसीह में किस तरह कायम रखना है। पहली बात, मगर तुम्हें प्यारो अपने पाक तरीन ईमान में अपनी तरक्की करके और रूहुल कुद्स में दुआ करके। पहली दो बातें, अपने ईमान में तरक्की करें। आपका ईमान क्या है? यीशु मसीह खुदा का बेटा है, यीशु मसीह ने मेरे लिए जान दी है, यीशु मसीह मेरे लिए मुआ, यीशु मसीह ने मेरे लिए मार खाई, यीशु मसीह के खून बहाने से मुझे शिफा मिली है। हमारा फेथ है, ये हमारा अकीदा है, इसमें हम चलते हैं। जितना ज्यादा हो सके आप इस अकीदे में अपने आप को एक्टिव रखें, रोज बरोज मसीह में अपनी हालत को देखते रहें और ये जानने की कोशिश करें कि मसीह के इस कफारे से मुझे क्या कुछ मिल सकता है, मसीह के इस कफारे से मुझे क्या कुछ मुयस्सर है, मसीह के इस कफारे से मेरी जिंदगी के अंदर कौन सी फ्लेक्सिबिलिटीज हैं जो खुदा लाना चाहता है। आज अफसोस की बात यह है कि लोग तौबा कर लेते हैं, बपतिस्मा भी ले लेते हैं, लेकिन उसके बाद वो मसीह में बढ़ते नहीं हैं, अपने ईमान की हालत में तरक्की नहीं करते, अपने अकीदे को दुरुस्त तरीके से पहचानते नहीं। जब पहचानते नहीं तो डिफेंड भी नहीं कर सकते। अगर आपको अपने अकीदे का ही नहीं पता, आपसे कोई भी बंदा कोई सवाल कर ले, आप ख्वास बाख्ता हो जाएंगे। आप सोचेंगे कि इसका मैं से क्या जवाब दूं, क्योंकि आपको खुद नहीं पता, हालांकि आप समझते हैं कि आप मसीही हैं। क्या ये खतरनाक हालत नहीं है कि आप अपने आप को मसीही समझते हो, लेकिन जो आपका ईमान है आप अपने ईमान को ही बयान न कर सकते। कोई आपसे पूछे तो आप उसका मुंह देखने लगे कि सॉरी जी मैं पूछ के बताऊंगा। भाई क्यों पूछ के बताऊंगा? आपको क्यों नहीं पता? आपको पता होना चाहिए। मैं पूछ के बताऊंगा, ये एक आसान हल है, और फिर पूछते भी नहीं। चलो पूछ ही लो फिर आगे किसी से कि जी मुझे किसी ने ये कहा है, मैं इसका क्या जवाब दूं। पूछने की भी जहमत गुवारा नहीं करते, वो कहते हैं बस ठीक है हो गया, अब उसने कौन सा मेरे मथे लगना दोबारा, और इजी हो जाते हैं। लेकिन याद रखें, अपनी जिंदगी को मसीह में पेवस्त रखने के लिए, खुदावंद के साथ जुड़े रहने के लिए, अपने आप को खुदावंद के साथ जुड़े रहने के लिए और मसीह में तरक्की करने के लिए यह लाजमी बात है कि जो अकीदा आपका है, जो फेथ आपका है, जो ईमान आपका है, आप उसको जानते हो, पहचानते हो और आप उसको डिस्क्राइब भी कर सकते। चंद दिन पहले मैंने एक बहुत खूबसूरत किताब पढ़ी, उसके अंदर एक बात जो मुझे बहुत ही अच्छी लगी वो ये थी, उस खातिम ने लिखा है कि आप जिस चीज पे बिलीव करते हैं, किसी ने उससे सवाल किया कि जी ये मिशनों का क्या चक्कर है। कोई कहता मैं फलानी मिशन का हूं, कोई फलानी मिशन का हूं, तो ये कैसे सिलसिला चलेगा, कैसे पता चलेगा कि कौन ठीक है और कौन गलत। उसने कहा यार मिशनों को आप छोड़ें, आप बाइबल मुकद्दस को पढ़ें। उसने उस किताब में लिखा, उस शख्स से उसने कहा कि मैं आपको ये बताता हूं, आप जिन जिन चीजों पर फेथ रखते हैं आप बाइबल मुकद्दस में पढ़ें, क्या वो बाइबल मुकद्दस में है। अगर वो नहीं है तो आप अपने उस ईमान से मुनकर होकर बाइबल के फेथ को पकड़ें। हम बहुत सी चीजों पे ईमान रखते हैं लेकिन वो बाइबल में है ही नहीं। समझ रहे हैं मेरी बात? बहुत सी चीजों को हमने अपना ईमान बना लिया, वो हमारा वो लोग फेथ है। जैसे लोग विरसा होता है ना, इसी तरह लोगों का ईमान, किसी से सुनी सुनाई बात को अपना फेथ बना लिया। ऐसा नहीं है, जो बाइबल मुकद्दस में लिखा है वही मेरा और आपका ईमान होना चाहिए, क्योंकि यही हमारी जिंदगी के निजाम को चलाने के लिए हतमी फैसला है खुदा का। हम क्या करते हैं, किसी ने कोई बात की, हमने उसको अपना फेथ बना लिया। मैं चर्च जाऊंगा इतनी दफा, कईयों ने इतनी इतनी की चेन के अंदर यीशु रखे हुए हैं, छोटे छोटे यीशु के स्टेचू लगाए हुए की चेन में। आप उनसे पूछें कि ये क्यों है, कुछ पता नहीं। वो कहते हैं बस ये मुझे किसी ने दिया था, उसने कहा था कि ये आप साथ रखें, आपकी हिफाजत होगी। भाई कैसे हिफाजत होगी, आप तो यीशु को जानते नहीं, तो इतना सा वो पुतला आपको क्या बचाएगा? प्लास्टिक का चाइना ने बनाया है, क्या उससे आपको सेफ्टी मिलेगी? कुछ लोगों को ये तालीम देते हैं कि जी आप ये बाइबल अपने साथ रखा करें, बस शैतान आपके पास फटकेगा भी नहीं। ये झूठ बात। बाइबल मुकद्दस को अगर पढ़ा नहीं है, बाइबल मुकद्दस पर ईमान नहीं रखते, बाइबल मुकद्दस को जानते नहीं, तो साथ रखने से तो कोई फायदा नहीं होगा। शैतान को पता है उसके बस साथ ही है, इसके अंदर तो नहीं। मैंने तेरे कलाम को अपने दिल में रख लिया है। आपका फेथ क्या है, खोज लगाएं। आप किन चीजों पर ईमान रखते हैं? ठीक है, आप ईमान रखते हैं यीशु जल्द आने वाला है, हमारा ईमान है। बाइबल मुकद्दस में लातदाद वाकयात हैं, लातदाद बातें हैं जो डिस्क्राइब करती हैं इस बात को कि हाँ यीशु आने वाला है। यीशु मसीह निजात देता है, बाइबल मुकद्दस प्रूफ करती है कि यीशु मसीह निजात देता है। लेकिन वो बातें जो बाइबल मुकद्दस में हमें नहीं मिलती, उसको अपने ईमान से खारिज कर दें, अपने अकीदे को प्योर करें। मिशनें इसी तरह से निकलती हैं, लोग तहकीक नहीं करते,
اور جو بھی بات سامنے آتی ہے اس کو اپنا ایمان کا حصہ بنا لیتے ہیں اور الگ مشن نکال لیتے ہیں, الگ فرقہ بن جاتا ہے. لکھا ہے تم میں بدعتوں کا ہونا ضرور ہے. پولس رسول نے کرنتھیوں کے خط میں یہ تعلیم دی ہے, تم میں بدعتوں کا ہونا ضرور ہے تاکہ معلوم ہو جائے کہ تم میں سے مقبول کون سے ہیں, الرٹ کون ہے. آج ہم الرٹ نہیں ہیں. جو بھی ہمیں کوئی بتاتا ہے وہ کہتا ہے جی آؤ دوپٹہ چڑھائیں, ہم دوپٹہ چڑھانے چلے جاتے ہیں. کوئی کہتا ہے جی تم دیا جلا لو, کینڈل لے جاؤ, ڈبل روٹی لے جاؤ تو معجزہ ہو جائے گا. ہم اس کے پیچھے. بھائی ڈبل روٹی کا کہیں ہے ذکر, کہیں کینڈل کا ذکر ہے کہ تم کینڈل جلا کے دعا کرنا؟ نہیں ہے. یہ ہمارے ذاتی فیتھ ہیں جو لوگوں نے ہمیں بتائے ہیں اور ہم نے کنفرم نہیں کیا. کوئی بندہ آپ کو جا کے کہہ دے کہ جی آپ کا پرائز بونڈ نکل آیا ہے, جا کے لے آئیں. پرائز بونڈ آپ کے پاس ہے ہی نہیں, تو نکلا کہاں سے؟ آپ بینک چلے جائیں تو وہاں خیال ہے میرے کو تو پرائز بونڈ نہیں نکل کتوں آیا. کئی ایسے بھی لوگ ہوتے ہیں اتنے جذباتی ہو جاتے ہیں کہ وہ پہنچ جاتے ہیں, بعد جو خیال آتا ہے کہ میرے تو پیو دادے کو کبھی پرائز بونڈ نہیں سی, نکل کتوں آیا. فیتھ کا بھی یہی حال ہے, جو کسی نے بتا دیا اس کی پریکٹس شروع کر دی. کسی نے کہہ دیا کہ موم بتی جلاؤ, کسی نے کہہ دیا ڈبل روٹی لے جاؤ, کسی نے کہا دوپٹہ لے جاؤ, کسی نے کہا گھٹنوں کے بل جاؤ, کسی نے کہا جی ننگی پیری چلی جاؤ, ننگے پیر چلے گئے, مان لیا. لیکن یہ ان سب باتوں کو بائبل پروف نہیں کرتی. یسوع مسیح نے کہیں آپ نے پڑھا کہ یسوع مسیح نے کہا کہ پترس یہ ذرا موم بتی تو جلاؤ, میں نے دعا کرنی؟ کہیں لکھا ہی نہیں ہوا. کئی گھروں میں ہم جاتے ہیں, کہتے ہیں بھائی صاحب ایک منٹ ٹھہریں, ابھی نہ دعا شروع کریں. ہم نے کہا جی کیوں؟ کہتا لڑکا موم بتی لینے گیا ہوا. بھائی موم بتی کا کیا تعلق ہے دعا سے؟ ٹھیک ہے چرچز کے اندر یہ روایت بن گئی, لوگوں نے لگائی ہوئی ہیں, لیکن کیا بائبل مقدس اس کو پروف کرتی ہے؟ خیمہ اجتماع کے اندر یہ ساری چیزیں تھیں. تم خدا کا مقدس ہو, اب تو میں اور آپ مقدس ہیں اور خدا کا جلال ہم پر ٹھہرتا ہے. تو خیمہ اجتماع کا تو کانسیپٹ ہی ختم ہو گیا ہے. اب خیمہ اجتماع کی ضرورت نہیں ہے, آپ خیمہ اجتماع ہیں اور خدا آپ میں رہنا چاہتا ہے. آمین. سو اپنے عقیدے کی, یہودا کہتا ہے اپنے عقیدے کی پہچان کر, اپنے ایمان میں اپنی ترقی کر. آپ کا فیتھ کیا ہے؟ بائبل مقدس کو پڑھ کے اس کو پیوریفائی کریں. اگر آپ کو کوئی کلام سنایا جاتا ہے, میں آپ کو اس بات کے لیے سختی سے الرٹ کرنا چاہتا ہوں, یہاں سے آپ کوئی کلام سن کے جاتے ہیں, کہیں سے بھی سنتے ہیں, فوراً اپریشیٹ نہ کیا کریں. اس کو سنیں, گھر جا کے دیکھیں کہ یار یہ باتیں جو کہی ہیں پادری صاحب نے ٹھیک کی ہیں, تو اس کو گڈ لگائیں. جو لوگ پڑھ لکھ سکتے ہیں وہ اپنی ڈائریاں بنائیں اور اپنے فیتھ کی تصدیق کریں. اگر آپ سے کوئی کہے جی یسوع آنے والا پروف کریں, آپ کے پاس حوالے ہونے چاہیے اپنی ڈائری میں. دیکھیں جی یہ لکھا ہے, یہ لکھا ہے, یہ لکھا ہے یسوع آنے والا. کیا پاکرو آج بھی لوگوں کو ملتا ہے؟ ہاں جی ملتا ہے. یہ دیکھیں یہ مال کی کتاب میں لکھا ہے فلانے فلانے حوالے. اپنے فیتھ کو ڈیفینڈ تو کر سکیں. میرے خیال سے 4-5 ہفتے پہلے کی بات ہے, میں نے ایک پیغام دیا تھا, اس میں نے یہ بات بتائی تھی کہ ایک بھائی کا مجھے فون آیا, وہ بڑا ریگولرلی چرچ آتا تھا, بڑا ایکٹیو ممبر تھا, ہم اسے دیکھ کے بڑے خوش ہوتے تھے. ہم کہتے تھے یار یہ بندہ بڑے ٹائم پہ آتا ہے, بہت اچھا ہے. تو فون جو اس نے کیا, اس نے مجھے جلا کے رکھ دی. فون اس نے یہ کیا کہ جی ہماری ایک آنٹی آئی ہوئی ہیں کسی دوسرے شہر سے, ان کا کہنا یہ ہے کہ تم نے جو بپتسمہ لیا ہے, بپتسمہ تو لینا ہی نہیں بنتا, بائبل مقدس میں کہیں لکھا ہی نہیں ہوا کہ بپتسمہ لو. تو وہ بندہ جو ریگولرلی چرچ آتا تھا, ریگولرلی بائبل پڑھتا تھا, پتہ نہیں وہ کس طرح بائبل پڑھتا تھا, اور اس نے فون کیا کہ پادری صاحب کیا واقعی بائبل مقدس میں یہ بات لکھی ہوئی ہے کہ بپتسمہ نہیں لینا چاہیے؟ اور پھر میں گیا اور پھر میں نے آئی تھائی پھیر دی. پنجابی نے کہا نا ستیہ ناس, آئی تھائی پھیر دی میں نے, کیونکہ میں غصے میں گیا. میں نے اس کی آنٹی کو بھی جھڑکا, میں نے کہا جی آپ اس کے ایمان کو متزلزل کرنے کے لیے آ گئی. اگر آپ کو خود نہیں پتا, پہلے خود تو سیکھیں بائبل کو. وہ بائبل کی ٹیچر بن گئی تھی ان کے سامنے آ. افسوس کی بات ہے ہم لوگ اتنے نااہل ہیں کہ اتنے سالوں سے کلام سن رہے ہیں لیکن ہم اپنے عقیدے کو ڈیفینڈ نہیں کر سکتے. مجھے اگر کوئی کہے کہ جی باپ پاکرو کا بپتسمہ نہیں ہوتا, میں ڈیفینڈ کروں گا اسے, کیونکہ میں نے بائبل پڑھی اور میں نے اس کے ساتھ ٹائم سپینڈ کیا. اگر مجھے کوئی کہتا جی معجزے نہیں ہوتے, میں کہوں گا جی معجزے ہوتے ہیں, کیونکہ اگر پہلے خدا معجزے کرتا تھا اور رسولوں کے زمانے میں معجزے کرتا تھا, اب معجزے نہیں کرتا, تو خدا بدل گیا ہے. بائبل مقدس کہتی خدا نہیں بدلتا, وہ کل آج اور اب تک یکساں ہے. اگر وہ کل آج اور اب تک یکساں ہے تو پھر اسے آج بھی معجزے کرنے چاہیے. اگر آپ کہتے ہیں کہ معجزے نہیں ہوتے تو آپ جھوٹے ہیں, خدا سچا ہے. آمین. میرے عزیزو, یہودا نے الرٹ کیا ہے, اے پیارو اپنے ایمان میں ترقی کرو. ہمارا ایمان کیا ہے؟ ہمارا عقیدہ ہے, ہمارا فیتھ ہے, جن چیزوں پر ہم بلیو کرتے ہیں. اگر ہم ان کو ڈیفینڈ نہیں کر سکتے تو یہ ہمارے لیے افسوس کی بات. ہم بہت ہی جلدی متزلزل ہو جائیں گے. ہمیں کوئی بھی کچھ کہہ دے گا, ہم فوراً گھبرا جائیں گے کہ ایسا تو ہے نہیں, ہمارے پاس صاحب نے تمہیں بتایا نہیں. اگر آپ مسیحی ہیں تو پھر آپ کی جستجو اور تمنا وہ کہاں ہے؟ خدا کو جاننے کی. ایک مسیحی کی تو خواہش یہ ہے کہ میں مسیح کو جانوں, میں مسیح کی مانند بنوں. دوسری بات, پہلی بات اس نے کہا کہ اپنے پاک ترین ایمان میں اپنی ترقی کر کے اور روح القدس میں دعا کر کے. دوسرا کام, ہم نے دعا کرنی ہے, لیکن وہ دعا کرنی ہے جو پاکرو کی رہنمائی میں ہو.
हालेलुया। वो दुआएं जो पाक रूह की मर्जी में रहकर पाक रूह के साथ मिलकर की जाती हैं। लिखा है हमें तो दुआ ही नहीं करनी आती, पौलुस रसूल कहता है रोमियो खत के अंदर, लेकिन पाक रूह खुद हमारे अंदर से आहें भर भर कर हमें शिफायत करनी सिखाता है। वो हमें इस काबिल बनाता है कि हम खुदा के सामने जाकर दुआ कर सकें। मुझे और आपको दुआ नहीं करनी आती, हम तो बेवकूफ़ी से भरे हैं। हम तो इस तरह से दुआ करते हैं जैसे दुआ करते हैं, खुदावंद तेरा शुक्र हो, खुदावंद वो मेरे काम पे ये मसला है, खुदावंद ये मेरी सास ने मुझे सताया है, ये दुआ हो रही है। हमारे बाप तू जो आसमान पर है, ये सुमसी ने दुआ सिखाई, तू जो आसमान पर है मतलब तू सबसे बुलंदो वाला है। सबसे पहले खुदा की तारीफ तो कर ले कि खुदावंद मैं जानती हूँ, मैं जानता हूँ तेरी तरह है ही कोई नहीं। हालेलुया। तू अजीम है, तू पाक है, तू जलाली है। जब आप इस तरह खुदा की हुजूरी में एंटर होंगे, ये वो दुआ है जो पाक रूह के साथ मिलकर आप करेंगे। इसमें खुदा ये नहीं कहता कि आप अपनी जरूरतों को खुदा के सामने रखें। वो तीसरी चौथी जगह पर कहीं जाकर वो बात आई है जो खुदा ने उसमें से दुआ सिखाई, आप पढ़े उससे घर जाकर। वो पैटर्न है, दुआ करने का तरीका है। तो हमने रूह के साथ मिलकर दुआ करनी है, हमने वो दुआ करनी जो खुदा के कलाम के मुताबिक। आमीन। मैं जहां कहीं भी इन दिनों जा रहा हूं, किसी से पर्सनली मिल रहा हूं, किसी से मैं लोगों को कहता हूं यार आप बाइबल मुकद्दस को पढ़ें, आप बाइबल मुकद्दस के साथ वक्त गुजारें, और महज बरकत पाने के लिए ना पढ़ें कि मैं इतने चैप्टर पढ़ लूंगा तो मुझे बरकत मिल जाएगी, चाहे मुझे उसकी समझ आए या ना आए। मेरे ख्याल से पिछले संडे की बात है, भाई नासिर ने कुछ सवाल हमसे किए, जहां तक हमें समझ थी हमने इनको जवाब दिया, लेकिन एक लफ्ज था जिसके बारे में हमने रिसर्च की। मैं आज अगर भाई को नहीं पता चला तो मैं आज इन्हें बताऊंगा। वजह यह है, इन्होंने एक चीज पढ़ी, इन्हें थोड़ी मुश्किल लगी, इन्हें समझ नहीं आई, इन्होंने कहा जी मैं पूछूंगा इसे, और इन्होंने पूछा। तो अगर ये गुजर जाए उससे आगे चले जाए चलो कोई बात नहीं, फिर कभी सही, तो वो बात तो वहीं रह गई। हम क्या करते हैं, बस बाइबल को पढ़ते हैं, अगर समझ आ गई ठीक है, ना समझ आई तो भी कोई बात नहीं, हमने पढ़ी तो है। ऐसा नहीं है। हमने कितनी उम्र तो गुजार दी, अब थोड़ा सा जो वक्त रह गया उसमें कुछ खोज कर लें, अच्छे तरीके से अपने आप को मसीह के साथ जोड़ें, रूह में दुआ कर। मेरे अजीजों, ईमानदार जो हैं उन्हें रूहुल कुद्स के साथ रफाकत रखने की जरूरत है। क्या हमारी पाकरू के साथ ये गानगत है? क्या हमारी पाकरू के साथ रफाकत है? पाकरू के साथ किन लोगों की रफाकत है? जो पाकरू को अपनी जिंदगी में काम करने का मौका देते हैं। पाकरू एक शरीके कार है, एक पार्टनर की तरह आपके साथ चलता है। आपको पता है हल्की हल्की सी आवाज आपके जहन में आती रहती है, आपके कानों में गूंजती रहती है। कभी आई आपको आवाज, पेट्रोल तू पवाया 2 लीटर ते मालिक नू कह रहे हैं 5 लीटर। ओह, आवाज आई है, आपने कहा वो गलती हो गई। अगर तो आप उसको मान लें तो आपकी शराकत मजीद मजबूत हो जाएगी। मियाँ बीवी की शराकत ऐसी ही है। बीवी कहती है सुने जी देखें आज वहां ना चले, बंदा कहता है चलो उसे चलने, अरे इसकी गल है। बीवी कहेगी वेरी गुड, मेरा बंदा मेरी बात मानता है। फिर अगली दफा बंदा कहेगा मेरा ख्याल है आज उथे नहीं चलिए। बीवी कहती चाहे पसंद ना करती हो उस फैमिली, लेकिन वो कहेगी चलो चलते हैं, क्योंकि मेरे बंदे ने भी तो मेरी बात मानी। गिव एंड टेक है। हम क्या करते हैं, पाकरू से लेना सब कुछ चाहते हैं लेकिन उसकी कोई बात नहीं मानना चाहते। पाकरू क्या करता है, यीशु मसीह ने कहा था वो मुझसे खबरें लेकर तुम्हें देगा। किससे खबरें लेगा पाकरू? यीशु से। तो यीशु से खबरें लेकर आपको पहुंचाई जाएंगी, जो खुदा की मर्जी है पाकरू आपके दिल में डालेगा, और फिर हमने उसको ओबे करना है। जैसे जैसे हम उसको ओबे करते जाते हैं वो एक्सपेंड करता है, हमारी रोया को फैला देता है, बढ़ाता है, और हम बासानी खुदा की। बहुत से लोग कहते हैं कि खुदा की आवाज कैसे सुनाई देती है? आपको कैसे आ गई खुदा की आवाज? खुदा की आवाज आती है क्योंकि वो जिंदा है। अगर वो मुर्दा होता तो वो ना बोलता। जिंदा लोग तो बोलते हैं, तो खुदा बोलता है। लेकिन जिसके सुनने के कान हो वो सुने। आप कहें खुदा तुम मुझसे बोल। सैमुएल जो था उससे खुदा बोला, लेकिन वो अनाड़ी बच्चा था, छोटा बच्चा था, और भाग के चला गया एली काहन के पास। उसने कहा उस्ताद जी क्या आपने मुझे बुलाया है? उसने कहा नहीं बेटा मैंने तो तुझे नहीं बुलाया। वो फिर जाके अहद के संदूक के पास हो गया, फिर आवाज आई सैमुएल सैमुएल। वो फिर उठा और भाग के फिर अपने उस्ताद के पास चला गया एली काहन के पास। उसने कहा उस्ताद जी क्या आपने मुझे बुलाया? उसने कहा नहीं बेटा मैंने तो नहीं बुलाया। उसने सोचा कि 2 दफा ये बच्चा आवाज सुन के आया है, इसका नाम पुकारा गया है। क्योंकि वो खुदा से रफाकत रखने वाला शख्स था, वो जानता था। उसने कहा बेटा अब अगर तुझे आवाज आए तो तू ये कहना कि फरमा तेरा बंदा सुनता है। आमीन। और फिर जब तीसरी बार खुदा ने उसको बुलाया, पुकारा उसके नाम से, उसने कहा ऐ खुदावंद फरमा तेरा बंदा सुनता है। और फिर खुदा ने उसे वो बातें बताई जो उस वक्त की जरूरत थी। आज मैं और आप इतने जल्दबाज हैं कि हम दुआ में इतना वक्त ही नहीं गुजारते कि खुदा हमारे साथ बोले। हमारे पास तो एक लिस्ट होती है, जल्दी जल्दी से बोल के हम दुआ करके निकल जाते हैं। और खुदा क्या कहना चाहता है, खुदा में क्या सिखाना चाहता है, हमारे पास वक्त नहीं। हम जल्दी जल्दी वाले मसीही हैं, लेकिन खुदा ऐसे मसीहियों को सिखाना चाहता है कि तुम्हें मेरी आवाज सुननी ही होगी। आमीन। आप पाकरू के साथ चलें, रोज उसके साथ बातचीत करें। उससे कहें पाकरू
میں فلانی جگہ پر جانا چاہتا ہوں، کیا میں ایسے جاؤں؟ ویٹ کریں، اس کو وقت دیں تاکہ وہ آپ سے بات کریں، اور پھر ایک وقت ایسا آئے گا کہ آپ کا اتنا مضبوط رشتہ بن جائے گا خدا کے پاک روح کے ساتھ کہ آپ خود گائیڈ کیے جائیں گے، ادھر جاؤ ادھر جاؤ ادھر جاؤ، سمجھ آ جائے گی۔ آمین۔ تو یہ ایمانداروں کی رسپانسبلٹی ہے کہ وہ اپنے عقیدے کو سمجھیں، اپنے عقیدے کو پہچانیں، اور اپنے عقیدے کو اگر وہ پہچانتے نہیں ہیں، اس کو سمجھتے نہیں ہیں، تو وہ کسی دوسرے کو کیا بتائیں گے؟ بات جی تسی دعا آتے آیا کرو، تو خود کبھی دعا نہیں کی، خود آتے نہیں، یہ کیسی دعوت ہے جس پہ ہم خود عمل نہیں کر رہے؟ مگر تم اے پیارو اپنے پاک ترین ایمان میں اپنی ترقی کر کے اور روح القدس پہ دعا کر کے اپنے آپ کو خدا کی محبت میں قائم رکھو۔ آمین۔ پچھلے سنڈے میں نے پیغام دیا تھا یہاں پر، تو نے پہلی سی محبت چھوڑ دی۔ ہم نے مسیح کے ساتھ اپنی محبت میں اپنے آپ کو قائم رکھنا ہے۔ اگر ہم مسیح میں قائم رہیں گے تب ہی ہم پھل لائیں گے۔ تو مسیح کے ساتھ جب تک ہم قائم نہیں ہیں، ہم مسیح کے فروٹ کو پروڈیوس نہیں کر سکیں گے اپنی لائف۔ ہماری لائف کے اندر صبر کبھی نہیں آ سکے گا، ہمارے اندر برداشت کبھی پیدا نہیں ہوگی، ہم کبھی اپنے ٹیمپرامنٹ کو قابو نہیں کر سکیں گے، ہمیں فوراً غصہ اگر آ جاتا ہے تو آتا ہی رہے گا، کیونکہ مسیح کا فروٹ یہ نہیں ہے۔ جب آپ تنے سے جڑے رہیں گے تو مسیح کا فروٹ آپ میں آئے گا۔ اگر آپ کو کوئی تھپڑ بھی مار دے گا تو آپ برداشت کر لیں گے۔ آمین۔ تو مسیح کی محبت میں قائم رہنا بہت ضروری ہے، مسیح کی تعلیمات کے ساتھ جڑے رہنا، اپنے آپ کو مسیح کے ساتھ پیوست رکھنا۔ پریز دی لارڈ۔ اور بات پھر گھوم کے وہیں آ گئی ہے کہ مسیح کی تعلیمات کی سمجھ تب آئے گی جب ہم خدا کا کلام پڑھیں گے، ایک اسٹوڈنٹ کی حیثیت سے۔ اسٹوڈنٹ جو ہے وہ کھوج لگاتا ہے۔ کچھ اسٹوڈنٹ ایسے ہوتے ہیں کلاس روم میں، بچوں کیا آپ کو سمجھ آ گئی؟ یس ٹیچر، کیونکہ انہیں پتا ہے کہ اگر سمجھ نہ آئی تو یہ 15 منٹ ایکسٹرا لے لے گی۔ کہتے ہیں ہاں جی سمجھ آ گئی، انہیں بس چھٹی سے غرض ہوتی کچھ بچوں کو، لیکن کئی بیچ میں ہوتے ہیں کھڑے ہو جاتے ہیں، کہتے ہیں جی یہ تو سارا ٹھیک ہے۔ کیوں جی سر جی ہے نہیں ایسے اسٹوڈنٹ، ٹیچر بھی بیٹھے ہوئے یہاں پہ، وہ بچہ کھڑا ہو جاتا ہے، کہتا ہے جی یہ سارا تو ٹھیک ہے سر، یہ آپ نے کیا کیا ہے یہاں سے مجھے سمجھ نہیں آ رہی، یہ کون سا کلیہ لگایا آپ نے؟ اور پھر وہ ٹیچر اس کو بتاتا ہے، وہ کہتا ہے اوکے سمجھ آ گئی، اور پھر وہ اس کو کرتا ہے۔ لیکن جو بچے میں بھی ایسا کرتا تھا، میں آپ بولتا ہوں میں ایسے اسٹوڈنٹ تھا، یس سر آ گئی سمجھ۔ میتھ میں بہت نکما آدمی تھا، اور میتھ میں بڑی مشکل سے پاس ہوا تھا، کیونکہ میں پوچھتا نہیں تھا، میں جان چھڑاتا تھا کہ چھٹی ہو جائے گھر جائیں اور جا کے کھیلیں کودیں۔ بچکانا ذہن تھا نا۔ تو کئی مسیحی 50 سال کے بھی بچکانے ذہن کے ساتھ ہی پھر رہے ہیں، 50 سالہ بچکانا ذہن ہیں، پوچھتے ہی نہیں کبھی کوئی اپنے اوپر بوجھ ہی نہیں لیتے۔ یار یہ مسیح نے بات کہی ہے، اس کا کیا مطلب ہے؟ یہ مجھے تو یہ سمجھ آ رہی کہ آپ واقعی ایسے ہیں۔ صلاح کاروں کی کثرت میں سلامتی ہے۔ 4-5 ایمانداروں کے ساتھ جو آپ سمجھتے ہیں کہ یار یہ بائبل مقدس کو اچھا جانتے ہیں، ان سے ڈسکشن کریں، تھوڑا سا ان کے ساتھ وقت گزار لیں، ان سے پوچھ لیں۔ اگر وہ ٹائم آپ کو ایک طور پہ نہیں دیتے تو یہ نہ کہ آکڑی پڑی۔ کئی لوگوں کو میں نے ایسے بھی دیکھا، اگر انہوں نے کہنا بھائی ابھی آپ کو اگلے سنڈے، وہ چھڈو جی اگلے سنڈے کنے دیکھے، اتنی سختی ہے۔ پہلے تو پوچھتے ہوئے، اور اگر پوچھ لیا تو پھر اگلے کوئی اس سے کہیں اچھا جی میں اس کے لیے تیار ہوں۔ آپ بھی کوشش کریں، اگلے ہفتے تک میں بھی خدا سے دعا کروں گا، اور پھر ہم دونوں مل کے بات کریں گے، خدا یقیناً اس کے لیے ہمیں اچھا مشورہ دے گا۔ آمین۔ تو فلیکسیبلٹی ہے، جو کرائسٹ کے ساتھ چل رہے ہیں ان کے اندر مسیح کا فروٹ ہے، مسیح کا پھل ان کی زندگی کے اندر موجود ہے۔ مسیح کی محبت میں قائم رکھو اور ہمیشہ کی زندگی کے لیے ہمارے خداوند یسوع مسیح کی رحمت کے منتظر رہو۔ آمین۔ یہ ایک مسیحی کا سب سے خوبصورت ترین ایلیمنٹ ہے جو اس کو مسیح کے ساتھ جوڑے رکھتا ہے، اور وہ کیا ہے کہ مسیح یسوع بہت جلد بادلوں پر ظاہر ہونے والا ہے، اور وہ مجھے اپنے ساتھ لے جائے گا، اور میں ہمیشہ ہمیشہ اس کے ساتھ رہوں گا۔ ہاللیلویا۔ میں آپ کو بتاؤں ایک مسیحی زندگی میں اس سے بہترین خوشخبری اور کوئی نہیں۔ ایک تو یہ ہے کہ آپ کے گناہ دھل گئے، آپ اس قابل ہو گئے کہ آپ خدا کے پاس جا سکیں، خدا کے خاندان کے فرد کہلا سکیں۔ دوسری خوبصورت بات یہ ہے کہ خدا چاہتا ہے کہ ہم ہمیشہ ہمیشہ اس کے ساتھ رہیں۔ جب کبھی میری زندگی میں دکھ آتا ہے، تکلیف آتی ہے، میری زندگی میں بڑے دکھ ہیں، ہر شخص کی زندگی میں دکھ ہوتے ہیں، ان کی نوعیت فرق ہوتی ہے، اور جب میری زندگی میں دکھ مجھے گھیر لیتے ہیں، مجھے ستاتے ہیں، پریشان کرتے ہیں، میں اپنی آنکھیں بند کرتا ہوں، میں دعا کرتا ہوں، اور پھر میں پولس کی وہ بات یاد کرتا ہوں کہ اس جہان کے دکھ درد، رومیو خط میں لکھا ہے، اس جہان کے دکھ درد اس جلال کا مقابلہ نہیں کر سکتے جو ہم پر ظاہر ہونے والا ہے۔ ہاللیلویا۔ میں اپنے آپ کو اس جگہ پر لے جاتا ہوں جہاں پر میں نے ہمیشہ ہمیشہ رہنا ہے، وہاں پر دکھ نہیں ہے، لکھا ہے وہاں پر خدا ان کے آنکھوں کے آنسو پہنچ دے گا، اور وہاں پر رونا اور دانتوں کا پیسنا نہیں ہے، وہاں پر شادمانی کا ماحول ہے، وہاں پر خوشحالی ہے، وہاں پر بیماری نہیں ہے، وہاں پر لڑائی جھگڑے نہیں ہے،
وہاں پر کوئی شخص آپ کو اداس نہیں ملے گا، وہاں پر کوئی شخص آپ کو نا امید نہیں ملے گا، وہاں پر ہر شخص کے چہرے پر خوشیاں ہوں گی، وہاں پر ہر ایک دوسرے سے محبت سے ملے گا، کوئی کسی سے نفرت نہیں کرے گا، کوئی گھمنڈی آپ کو وہاں پر نظر نہیں آئے گا، کوئی متکبر شخص وہاں پر نہیں ہوگا، کوئی ایسا شخص جو دوسرے کو اپنے سے نیچا سمجھتا ہو۔ وہاں پر سب کچھ خوبصورت ہے، وہاں پر ایک خوبصورت ہارمونی ہے، خدا کی حضوری میں ایسا ہی ہے۔ تو آپ اپنے آپ کو تیار رکھیں اس بات کے لیے کہ مسیح یسوع آنے والا ہے، اس کے آسمان پر ظاہر ہونے کے منتظر رہیں۔ کیا میں اور آپ اس کی سیکنڈ کمنگ کے لیے منتظر ہیں؟ نہیں ہیں۔ ایسی ہی بات، اگر ہم منتظر ہوں تو ہم اپنے کام سیدھے کر لیں۔ جو لوگ جاب کرتے ہیں، اگر آپ کا باس نہ ہو اور وہ 1-2 دن کے لیے جائے، وہ آپ کو کہے کہ میں پرسوں آؤں گا، کل میں نے چھٹی کرنی، کل میں آفس نہیں آؤں گا، آپ ایزی ہو جائیں۔ ہمارے ساتھ ایسے ہوا تھا، ایک لڑکے کا باس اسے آزمانے کے لیے کہا گیا کہ میں چھٹی پہ جا رہا ہوں۔ اس نے کیا کیا، وہ اپنے باس کے ہی ٹیبل کے اوپر ساری چیزیں ہٹا کے اے سی چلا کے تو اس کے ٹیبل پہ سو رہا۔ اس کے پاس، باس کے پاس بھی چابی تھی، اندر سے اس نے لاک کیا ہوا تھا۔ باس نے جب چابی لگائی، اندر جا کر دیکھا تو وہ اسی کے ٹیبل کے اوپر اے سی لگا کے چلڈ کر کے سو رہا تھا۔ وہ بیٹھا رہا، وہ بھی جب وہ اٹھا کہندا سر تسی، کہنا یار میں تے آ گیا لیکن تو کی حالت کی تھی دفتر۔ یہ منتظر رہنے والی بات ہے۔ اگر وہ واقعی چھٹی کر لیتا اور اگلے دن وہ آتا تو وہ اس کو ایسی حالت میں نہ پاتا، کیونکہ اسے پتا تھا کہ میرا باس آنے والا ہے۔ یسوع نے اسی لیے بتایا ہی نہیں ہے کہ میں کب آؤں گا۔ اگر وہ بتا دینا کہ میں سن 2016 میں سپٹمبر میں 11 بجے آؤں گا تو ہم سب نے 10 بجے منہ ہاتھ دھو کے یسوع کا خون اپنے اوپر مانگ لیں تاکہ یسوع آئے تو نال ہی چلے۔ یسوع نے بتایا ہی نہیں، ہڈن رکھا اس بات۔ ایسا ہے نا، کیوں؟ تاکہ ہم جب تک اس زمین پر زندہ رہیں، الرٹ رہیں کہ کسی بھی وقت میرا خداوند مجھے لینے کے لیے آ جائے۔ ہاللیلویا۔ مسیحی زندگی ایسی زندگی نہیں ہے کہ ہم غافل رہ کر زندگی گزاریں۔ آپ نے ہر وقت الرٹ رکھنا ہے اپنے آپ۔ میں اپنی بہن کی بدگوئی کر رہی ہوں، مسیح تو آنے والا ہے، اگر مسیح آ گیا تو پھر کیا ہو؟ نو، میں نہیں کروں گا، میں جھوٹ نہیں بولوں گا، میں کسی کو دکھ نہیں دوں گا، میں کسی کا دل نہیں دکھاؤں گا، میں کسی سے بدکلامی نہیں کروں گا، میں کسی سے رشوت نہیں لوں گا، میں نشہ بازی نہیں کروں گا، میں دوسروں سے نفرت نہیں کروں گا، میں اپنے ہمسائے کو حقیر نہیں جانوں گا، میں سب سے پیار کروں گا اور میں مسیح کی خوشبو لوگوں تک لے کر جاؤں گا۔ ہاللیلویا۔ میرے عزیز بہنوں اور بھائیوں، میں آپ کو اس بات کے لیے ابھارنا چاہتا ہوں کہ آپ اپنے ایمان میں ترقی کریں، آپ پاک روح کے ساتھ مل کر دعا کریں، آپ مسیح کی محبت میں اپنے آپ کو مضبوط اور قائم کریں اور مسیح کی آمد کے منتظر رہیں۔ آمین۔ تاکہ خدا آپ کو برکت دے، اور میں چاہتا ہوں کہ مجھ سمیت ہم سب جتنے بھی ہیں، ہم آسمان پر بھی ایسے ہی ہیں۔ اگر آپ میں سے کوئی مس ہو جائے گا تو مجھے اچھا نہیں لگے گا۔ آپ کو اچھا لگے گا؟ ہے پنجویر جے یسوع۔ ہماری خواہش ہونی چاہیے کہ ہم جتنے بھی یہاں پر موجود ہیں، ہم سب وہاں پر ہوں اور ہم سب ہمیشہ ہمیشہ کے لیے خدا کی پرستش کریں۔ گاڈ بلیس یو۔ خدا آپ کو برکت۔